बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में गरीब लकड़हारा अपनी बीवी, 4 बच्चों और एक ज़ईफ़ वालदा के साथ रहता था। वो निहायत मेहनती, क़नात पसंद था। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता, कम आमदनी के बावजूद कभी शिकवा शिकायत ज़बान पर नहीं लाता। इसे अपने बाप की वरासत से एक झोपड़ी और एक गाय मिली थी। इसकी बीवी गाय का दूध दोती, वो कुछ दूध बच्चों और घर वालों के लिए रख लेती, बाकी फरोख्त कर देती। इस तरह वो अपने शौहर का मुआशी लिहाज से साथ दे रही थी। लकड़हारी की वालदा अल्लाह का खौफ रखने वाली खातून थी। वो अपने बहू, बेटे और पोता पोती को उनकी उम्र और अक़ल के मुताबिक अच्छी बातों की नसीहत करती थीं। जब वो तिलावत कुरान करती तो इस दौरान खुद पोता पोती को कुरान की तालीम भी देती। महल्ले के बच्चे भी कुरान मजीद पढ़ने उनके घर आते। बारिशों के मौसम में लकड़ियाँ और दरख्त गीले हो जाने के बाइस लकड़हारे का ज़रिया मौज कुछ दिनों के लिए बंद हो जाता, लेकिन वो इस दौरान एक करीबी कहवा खाने पर बतौर मजदूर काम करता। चूँकि सर्द मौसम के बाइस इस कहवा खाने पर रश बढ़ जाता, इसलिए इसका मालिक काम की ज़्यादती की वजह से मजदूरों की तादाद बढ़ा देता। यूँ अल्लाह ताला की जानिब से वक्ती तौर पर बेरोज़गार लोगों की रोज़ी का इंतज़ाम हो जाता, जिस पर यह गरीब लकड़हारा हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता। एक दिन वो लकड़ियाँ काटने जंगल गया। जब काम करते करते थक गया तो थोड़ी देर आराम करने के लिए इस घने दरख्त के नीचे लेटने के इरादे से उस सिमत गया तो क्या देखता है कि वहाँ एक बड़ा सुनहरा पत्थर और कहवा बनाने का बड़ा बर्तन पड़ा है, जो कि बहुत खूबसूरत था। इसने करीब जाकर पत्थर को देखा तो वो उसे सोने का लगा। इसे यकीन ना आया तो उसने अपनी कुल्हाड़ी उस पत्थर पर मारी ताकि ये देख सके कि ये कोई कीमती पत्थर की किस्म है या सोना। कुल्हाड़ी मारते ही उसमें से सोने के सिक्के निकले। ये सब देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान हुआ, लेकिन फ़ौरन ही यह हैरत खुशी में बदल गई। इसे यकीन हो गया कि अब उसके बुरे दिन ख़त्म हो जाएंगे। इसने फ़ौरन इर्द गिर्द का जायज़ा लिया कि कोई उसे देख तो नहीं रहा, और जल्दी से उसने वो सोने का बड़ा पत्थर और कहवा बनाने का बर्तन अपनी लकड़ी उठाने वाले कपड़े में रखा और घर की तरफ रवाना हो गया। घर आके उसने तमाम माजरा अपनी बीवी को सुनाया और वो पत्थर और बर्तन भी उसे दिखाया। कुदरत की जानिब से मदद आने पर बीवी की आंखों में आंसू आ गए। लकड़हारी ने अपनी बीवी को तंबीह की कि सिवाय वालदा के किसी को भी इसका इल्म ना हो। बीवी ने कहा कि आप बेफिक्र हो जाएं, ये बात हम दोनों के दरमियान राज रहेगी। ये कहकर बीवी ने वो खूबसूरत कहवा का बर्तन लिया और थके हारे शौहर के लिए कहवा बनाने चली गई। शौहर ने वुज़ू करके शुक्राने के नफिल अदा किया और सजदे में जाकर अल्लाह ताला का खूब शुक्र अदा किया। जब बीवी ने कहवा बनाने के लिए बर्तन का ढक्कन खोलकर पानी डालना चाहा तो क्या देखती है कि इसमें गर्म और निहायत खुशबूदार कहवा पहले से मौजूद है, जिसकी खुशबू ढक्कन खोलने से कबल इसे महसूस नहीं हुई। इसे ये देखकर बहुत हैरानी हुई कि ये बर्तन कोई आम बर्तन नहीं बल्कि कोई जादुई बर्तन है। ये गर्म कहवा लेकर शौहर के पास गई और उसे सारा माजरा सुनाया। शौहर ने कहवा पिया तो वो निहायत खुश जायका था। इस पर फ़ौरन उसने सजदा शुक्र अदा किया और बीवी से भी कहा कि तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो। चुनाचा उसने भी शुक्र अदा किया। फिर शौहर से कहने लगी कि कल से जंगल जाकर लकड़ियाँ काटना छोड़ दो, क्योंकि जब अल्लाह ने हमारे लिए घर बैठे दौलत का इंतज़ाम फरमा दिया है तो अब खुद को मुशक्क़त में डालने की क्या ज़रूरत है। इस पर शौहर ने कहा कि तुम्हारी बात अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन हलाल रोज़ी कमाना और उसके लिए मुशक्क़त करना, इसकी बरकत ही अलग होती है। जब इंसान कोई चीज़ मुशक्क़त से हासिल करता है तो उसकी कदर भी होती है। लेकिन बीवी बज़िद थी कि अब खुद को मुशक्क़त में ना डालो, घर आई नेमत की कदर करो। दोनों में देर तक बहस होती रही। बिलाखिर बीवी ने शौहर को इस बात पर राज़ी कर लिया कि अगर रोज़ी कमाना ही है तो सोने के सिक्कों के एवज कोई जगह खरीद कर इसमें कहवा खाना खोला जाए और इस बर्तन की पक्की हुई गर्म और लजीज कहवा से पैसे कमाए जाएं। दूसरे दिन शौहर ने वो सोने के सिक्के बाजार में फरोख्त किए और एक हफ्ते के अंदर जगह ढूंढकर इसमें कहवा खाना खोल लिया। इसकी खुशबू और उम्दा जायके की वजह से जल्द ही इसका कारोबार चमकने लगा। इस दौरान गरीब लकड़हारी ने कभी इस सोने के पत्थर पर कुल्हाड़ी मारकर अपने लिए मजीद सिक्के हासिल नहीं किए, क्योंकि वो मेहनत और मशक्क़त के पैसे पर यकीन रखता था और जो फजल अल्लाह ने उसे अता किया था इसकी भी कदर करता था। इसलिए इसने फ़कत कहवा के बर्तन से नफ़ा हासिल किया ताकि नेमत की कदर हो, लेकिन इसमें अपनी मेहनत का हिस्सा भी डाला जाए। यूँ इसने दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की की, अपनी झोपड़ी को पक्का करवाया, गांव में मीठे पानी का इंतज़ाम और मस्जिद और मदरसा कायम किया। इसने ख़ुद को नफ़ा पहुँचाने से ज़्यादा लोगों की फ़लाह व बहबूद पर काम किया, जिससे उसकी गाँव में शोहरत हो गई। हर कोई उसे अपनी तकरीबात में बुलाता, किसी को परेशानी होती तो उसका दरवाज़ा खटखटाता। उसकी शोहरत और नेक नामी से उसका पड़ोसी जलने लगा। वो उसकी तरक्की का राज जानना चाहता था कि ये लकड़हारा जो लकड़ियाँ काटता था किस तरह इतना मुअज़्ज़ज़ हो गया।
اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ وہ اکثر و بیشتر لکڑہارے کے گھر جائے، اس کی بیوی سے دوستی کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے برے معاشی حالات کا ذکر بھی وقتاً فوقتاً کرتی رہے تاکہ اس طرح انہیں مالی امداد بھی حاصل ہو سکے۔ چنانچہ اس کی بیوی نے ایسا ہی کیا اور چند دنوں میں وہ دونوں عورتیں بہت گہری دوست بن گئیں۔ لکڑہارے کی بیوی جو اس عورت کو اپنی سگی بہنوں کی طرح سمجھتی اور اس پر اندھا اعتبار کرنے لگی تھی، پڑوسی کی بیوی جب اپنے برے حالات کا ذکر کرتی تو لکڑہارے کی بیوی کلہاڑی سے سونے کے پتھر پر ضرب لگاتی اور اگلے روز وہ سونے کے سکے اس عورت کو دے دیتی۔ پڑوسی کو اس بات پر تشویش ہوئی کہ لکڑہارے کے گھر میں سونے کے سکے کہاں سے آ جاتے ہیں۔ اس نے بیوی سے کہا کہ کسی دن موقع دے کر اس بارے میں لکڑہارے کی بیوی سے ضرور پوچھے۔ چونکہ وہ اپنا اندھا اعتبار قائم کر چکی تھی، لہٰذا اس کے پوچھنے پر لکڑہارے کی بیوی نے چند سال قبل ہونے والا واقعہ بالتفصیل بتا دیا اور کسی سے اس کا ذکر کرنے سے منع کیا۔ اس معلومات کو حاصل کر کے وہ عورت بہت خوش ہوئی۔ اس نے فوراً جا کے یہ معاملہ شوہر کو بتایا۔ دونوں کو لگا کہ اب ان کے برے دن ختم ہونے کا وقت آ گیا۔ دونوں نے طے کیا کہ رات اندھیرے جب سب سو رہے ہوں گے وہ لکڑہارے کے گھر جا کے سونے کا پتھر چرا لیں گے اور ان کا بیٹا قہوہ خانے جا کر وہ جادوئی برتن بھی چوری کر لائے گا۔ اس طرح لکڑہارا جو دوسروں کی مدد کر کے معزز مشہور ہو گیا ہے، اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ دونوں اپنے منصوبے کو کامیاب بنانے کے لیے رات کا انتظار کرنے لگی۔ پڑوسی کی بیوی نے نیند آور جڑی بوٹی کا عرق کھانے میں ملا کے لکڑہارے کے گھر تحفتاً بھیجا تاکہ اسے کھانے کے بعد سب گہری نیند سو جائیں اور ان کے کام میں آسانی ہو۔ جب رات کا ایک حصہ گزر گیا اور ہر طرف خاموشی چھا گئی تو یہ پڑوسی کود کر لکڑہارے کے صحن میں داخل ہوا اور گھر کا دروازہ کھول کے اپنی بیوی کو اندر بلایا۔ دونوں نے گھر کی تلاشی شروع کی۔ بالآخر کافی تگ و دو کے بعد کپڑے میں لپٹا ہوا سونے کا بڑا پتھر مل گیا۔ جب پڑوسی نے اس پر سے کپڑا ہٹایا تو وہ اندھیرے میں بہت زیادہ چمک رہا تھا۔ دونوں میاں بیوی کے چہرے خوشی سے دمک اٹھے، لیکن جب وہ پلٹنے لگے تو سامنے لکڑہارا کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر دونوں کے چہروں پر ہوائیاں اڑ گئیں۔ ہاتھ میں سونے کا پتھر دیکھ کر لکڑہارے نے کوئی سوال نہیں کیا بلکہ کہا کہ اگر تم اسے لینے آئے تھے تو باخوشی لے جاؤ۔ یہ سن کر پڑوسی حیران رہ گیا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ لکڑہارے نے کہا کہ اگر تمہیں یہ راز کی بات معلوم ہو گئی تھی اور تمہیں پتھر چاہیے ہی تھا تو مجھے کہہ دیتے۔ تم جانتے ہی ہو کہ میں کسی کو منع نہیں کرتا، میں خود تمہیں دے دیتا۔ پڑوسی شرمندگی سے کہنے لگا کہ یہ کام اس نے خوشی سے نہیں کیا بلکہ حالات سے مجبور ہو کے کیا ہے۔ لکڑہارے نے کہا کہ میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ یہ پتھر تم لے جاؤ اور جتنے سکے چاہو اس سے حاصل کرو۔ پڑوسی یہ سن کر خوش ہو جاتا ہے لیکن شرمندگی سے کہتا ہے کہ اس واقعے کا کسی کو علم نہ ہو۔ لکڑہارا سونے کے پتھر کو کپڑے میں لپیٹ کر پڑوسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ دونوں میاں بیوی خوشی خوشی گھر آ جاتے ہیں کہ چوری کے الزام سے بھی بری ہو گئے اور مراد بھی حاصل ہو گئی۔ اسی اثنا میں ان کا بیٹا بھی قہوہ خانے سے برتن چرا کے لے آتا ہے۔ جب یہ سونے کے پتھر سے کپڑا ہٹاتے ہیں تو وہاں سونے کی جگہ اصلی پتھر ہوتا ہے۔ دونوں کی اسے دیکھ کر چیخیں نکل جاتی ہیں کہ بدنام بھی ہو گئے اور حاصل بھی کچھ نہ ہوا۔ یوں ہی قہوے کے برتن میں کوئی گرم قہوہ نہیں نکلتا بلکہ برتن بالکل خشک ہوتا ہے۔ صبح دونوں میاں بیوی برتن اور پتھر لے جا کر واپس لکڑہارے کو دے دیتے ہیں اور اس کے سامنے توبہ کرتے ہیں۔ جیسے ہی لکڑہارا وہ پتھر اپنے ہاتھ میں لیتا ہے وہ سونے کا ہو جاتا ہے اور برتن سے لکڑہارے کی بیوی پڑوسیوں کے لیے قہوہ نکالتی ہے تو وہ بدستور گرم اور خوش ذائقہ ہوتا ہے۔ لکڑہارا کہتا ہے کہ جب اللہ نے مجھے لکڑیاں کاٹتے ہوئے یہ 2 انعام عطا فرمائے تھے تو میں نے اسی وقت یہ نیت کی تھی کہ اس دولت کو اللہ کے دین اور اس کی مخلوق پر خرچ کروں گا، اور میری والدہ نے بھی مجھے یہی نصیحت کی تھی۔ لہٰذا اس پتھر کے سکوں سے میں نے صرف قہوہ خانے کی زمین خریدی، اس کے بعد کبھی استعمال میں نہیں لایا، اور قہوہ خانے کی آمدنی کا ایک حصہ غریبوں مسکینوں کے لیے مختص کر دیا۔ اور میں جانتا تھا کہ اللہ مجھے رزق حلال کمانے کا صلہ دنیا اور آخرت دونوں میں عطا فرمائے گا، اور میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہتا ہوں کہ جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھا ہے وہ ہمیں مل کے ہی رہے گا۔ لہٰذا صبر، قناعت اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں اور اپنی محنت کو جاری رکھیے، چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں فرماتا۔ پڑوسی اور اس کی بیوی نے توبہ کی اور پھر ہر طرح سے لکڑہارے کا ساتھ دیا۔ دونوں گھروں نے مل کر سماجی کام کیے اور اپنے گاؤں کو ایک مثالی گاؤں بنا دیا۔ اس کہانی سے ہمیں معلوم ہوا کہ اللہ نیتوں کے اعتبار سے بندے کو عطا فرماتا ہے، جیسی نیت ویسی عطا اور برکت۔ یوں ہی یہ بات بھی یاد رکھیے کہ حسد انسان کو دنیا اور آخرت دونوں میں رسوا کروا دیتا ہے۔ کسی کی نعمت چھیننے کا خواہ ہونا اور اس کوشش میں لگے رہنا خود حاسد کو برباد کر دیتا ہے۔
وہ اپنا قیمتی وقت اور عمر جو پھر کبھی نہیں آئیں گے اسے ضائع کر دیتا ہے، جبکہ اگر وہ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائے اور جہد مسلسل کرے تو جس سے حسد کر رہا ہے اس سے بھی آگے نکل سکتا ہے۔